नाज़रीन, ये बात एक बार फिर साबित हो चुकी है कि शरीफ खानदान पाकिस्तान के मफादात पर समझौता करते हुए हमेशा भारत का साथ देगा, जो तारीख ने बार बार साबित भी किया है। और एक बार फिर नवाज शरीफ ने वही रवैया अपनाया है जिसकी इनसे तवक्को की जा रही थी। जब सरहदों पर दुश्मन तोपें तान ले, कश्मीर की फिजाओं में बारूद की बू गूंजने लगे और भारत जैसा हमसाया पाकिस्तान पर हमले की खुली धमकियां दे, तो किसी भी जी होश पाकिस्तानी के रोगों में खून खोल उठता है। लेकिन एक शख्सियत है जिसकी खामोशी मुस्तकिल है, और वो है नवाज शरीफ। लंदन के फुटपाथों पर प्रेस के सवालात गूंजते रहे। सहाफियों ने बार बार पूछा कि भारत की धमकियों पर इनका क्या रद्दमल है, मगर वो शख्स जिसने 3 मरतबा पाकिस्तान की वजारते उज़्मा का हलफ उठाया, आज भारतीय जारहियत पर एक लफ्ज कहने को तैयार नहीं। ये खामोशी महज खौफ या सादगी नहीं, बल्कि एक तवील, बाकायदा और मंसूबा बंद खामोशी है। ये वही खामोशी है जिसके साए में शरीफ खानदान ने 40 बरसों से पाकिस्तान के इक़्तिदार के मजे लूटे, मगर दिल भारत के लिए धड़कता रहा। इक़्तिदार के ऐवानों में पाकिस्तान की रिट कायम करने की बजाय शरीफ खानदान ने अपनी इक़्तिसादी सल्तनतों के लिए भारत के साथ खुफिया गठजोड़ किए। नवाज शरीफ पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे की वो शख्सियत है जो 3 बार वजारते उज़्मा के मनसब पर विराजमान रही, आज फिर इक़्तिदार के दर पर दस्तक दे रही है। नवाज शरीफ का भाई और बेटी इक़्तिदार में है और इसकी अपनी जमात भी धांधली के जरिए ही सही, लेकिन इक़्तिदार में बैठी हुई है। ये जमात 40 साल से इक़्तिदार में है, मगर इस बार सवाल इनके बयानिए या तरक्याती मंसूबों का नहीं, बल्कि इनकी खामोशी का है। लंदन की शाहराहों पर जब सहाफियों ने उनसे बार बार पूछा कि भारत की तरफ से पाकिस्तान को दी जाने वाली खुली धमकियों पर उनका रद्दमल क्या है, तो वो लब सिले, चेहरा स्पोर्ट और कदम तेज किए बिना कुछ कहे वहाँ से गुजर गए। ये खामोशी किसी मामूली सियासतदान की होती तो शायद इसे नजरअंदाज किया जा सकता था, मगर जब ये खामोशी उस शख्स की हो जो 40 साल तक बराह रास्त यहाँ पसे पर्दा इस मुल्क के फैसलों पर असरअंदाज होता रहा हो, तो ये महज खामोशी नहीं बल्कि सियासी बुज़दिली, इखलाकी दिवालियापन और कौमी वफादारी पर सवालिया निशान है। ये कोई डकी छुपी बात नहीं कि नवाज शरीफ और उनके खानदान के भारत के साथ तिजारती और जाती ताल्लुकात दरीना और मजबूत रहे हैं। जराए इबलाग और साबिक सफारती अफसरान मुतअद्दिद बार इस अमर की निशानदेही कर चुके हैं कि भारत में शरीफ खानदान की दर्जनों शुगर मिलें, स्टील फैक्ट्रियां और दीगर असासे मौजूद हैं। उन तिजारती सरगर्मियों को कभी दबे लफ्जों में बरादराना तिजारत कहा गया, कभी निजी कारोबार का नाम दिया गया, मगर हकीकत यही है कि जब दुश्मन रियासत के साथ माली मफादात जुड़ जाएं तो कौमी मफादात अक्सर कुर्बान हो जाते हैं। भारत वो मुल्क है जो रोजे अव्वल से पाकिस्तान का अजली दुश्मन रहा है। मकबूजा कश्मीर से लेकर बलोचिस्तान तक, कलभूषण यादव से लेकर LOC पर जारहियत तक, भारत की पाकिस्तान दुश्मनी न सिर्फ यहाँ है बल्कि मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रही है। ऐसे में एक पाकिस्तानी सियासी रहनुमा का भारत के खिलाफ एक लफ्ज ना कहना या उस पर तबसरे से गुरेज करना महज इत्तफाक नहीं बल्कि एक तयशुदा पॉलिसी लगती है जिसका बुनियादी मुहरिक जाती मफाद है। नवाज शरीफ के तीसरे दौरे हुकूमत में दफ्तर खारजा को हिदायत दी गई कि भारत के खिलाफ जारहाना बयानात से गुरेज किया जाए। क्या एक खुद मुख्तार रियासत का तर्जुमान दफ्तर खारजा महज इसलिए खामोश रहे कि वजीर आजम साहब भारत से कारोबारी मफादात रखते हैं? अगर रियासती इदारे भी जाती कारोबार की मसलियतों के ताबे हो जाएं, तो फिर रियासत की खुद मुख्तारी कहाँ बाकी रह जाती है? तारीख शाहिद है कि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी न सिर्फ नवाज शरीफ की नवासी की शादी में बगैर इतला के शिरकत के लिए आए, बल्कि उनकी जाती उम्रा आमद को जाती दोस्ती का रंग देकर मीडिया में सजा दिया गया। भारतीय खुफिया इदारे के सरबरा अजीत दोल की पाकिस्तान आमद और नवाज शरीफ से खुफिया मुलाकातें भी इसी सिलसिले की कड़ियां हैं। सवाल ये है कि क्या एक दुश्मन मुल्क का सरबरा या खुफिया इदारे का सरबरा बगैर वीजे, बगैर सरकारी इजाजत एक न्यूक्लियर रियासत में दाखिल हो सकता है? अगर ऐसा हुआ तो ये संगीन गफलत थी, और अगर जानबूझकर होने दिया गया तो ये गद्दारी के जुमरे में आता है। नवाज शरीफ की सियासत अब महज अपने दौर की तजदीद तक महदूद नहीं रही, बल्कि अब वो अपनी बेटी मरियम नवाज को मुल्क का वजीर आजम बनवाने के ख्वाब देख रहे हैं। एक ऐसी शख्सियत जिसने किसी भी सरकारी ओहदे पर रहकर कारकर्दगी नहीं दिखाई, जिसकी सियासी पहचान सिर्फ वालिद की विरासत है, वो अगर मुल्क की क़यादत के लिए पेश की जा रही है तो ये जमहूरियत नहीं बल्कि खानदानी बादशाहत है। पाकिस्तानी अवाम का हाफजा अमूमन कमजोर समझा जाता है, मगर अब वक्त आ चुका है कि कौम इन चेहरों को पहचाने जो दुश्मन के साथ ताल्लुकात को जाती दोस्ती का नाम देकर कौमी मफादात को दाव पर लगा चुके हैं। ये महज सियासी मुखालिफत नहीं बल्कि कौमी सलामती का मसला है। अगर एक शख्स बारहा इख्तिदार में आकर मुल्क को जाती मफादात की बेन चढ़ाता रहा है तो उसे महज उसके शोला बयानात या जज्बाती तकारीर से माफ नहीं किया जा सकता। नवाज शरीफ की खामोशी महज एक वक्ती चाल नहीं, ये उनके पूरे सियासी करियर की नुमाइंदा अलामत है। जहाँ जुबान सिर्फ वहाँ चलती है जहाँ जाती मफाद को नुकसान न पहुँचे और जहाँ मुल्क का परचम लहराना हो, वहाँ खामोशी से आंखें चुरा ली जाती हैं। ये कौम बहुत बर्दाश्त कर चुकी। अब वक्त है कि वो सवाल पूछे बुलंद आवाज में, मुसलसल और बगैर मसलिहत। आइए ये वीडियो देखते हैं जिसमें नवाज शरीफ ने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की। कैसा रहा दौरा? ये सब पहलगाम के हवाले से अगर प्लीज कुछ बता दें, वहाँ पे जो कुछ हुआ है दहशतगर्दी सब कुछ बात करेंगे बेहतरी के लिए।
میاں صاحب ہندوستان جنگ کا ماحول بنا رہا ہے پاکستان کے خلاف، تو اس پر ناظرین، آپ نے نواز شریف کا مجرمانہ رویہ دیکھا۔ قوموں کی تاریخ میں کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جو صرف لمحے نہیں ہوتے، وہ در حقیقت آزمائشیں ہوتی ہیں۔ قومی غیرت، قیادت کی سچائی اور ریاستی وفاداری کی آزمائش۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں جب بھی بھارت سے متعلق کسی قومی بحران نے سر اٹھایا، ایک شخصیت ہمیشہ یا تو خاموش رہی یا ایسی بات کی جو دشمن کے لیے دلیل اور قوم کے لیے تانا بن گئی۔ یہ شخصیت ہے محمد نواز شریف۔ یہ کہنا کہ نواز شریف کا بھارت کے خلاف نہ بولنا کوئی نیا عمل ہے، حقیقت سے لا علمی ہوگی۔ یہ تو ان کی سیاست کا مستقل مزاج ہے۔ دو واقعات ایسے ہیں جنہیں بلایا نہیں جا سکتا، پٹھان کوٹ حملہ اور کلبھوشن یادو کیس۔ ان دو مثالوں میں نواز شریف کی پالیسی یا رویہ محض مصلحت نہیں بلکہ کھلی قومی کمزوری اور ممکنہ غداری کی مثال کے طور پر یاد رکھے جائیں گے۔ جنوری 2016 میں بھارتی ایئر بیس پٹھان کوٹ پر ایک حملہ ہوتا ہے۔ بھارت فوری الزام پاکستان پر لگا دیتا ہے اور اس الزام کی بنیاد محض ایک فون کال بنتی ہے۔ ابھی حملے کی دھول بھی نہیں بیٹھی تھی کہ نواز شریف کی حکومت تحقیقات سے قبل پاکستان میں FIR درج کروا دیتی ہے۔ یہ تاریخ کا پہلا واقعہ تھا کہ ایک خود مختار ریاست کے وزیر اعظم نے اپنی ہی ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو ملزم کے طور پر پیش کرنے کا ماحول پیدا کیا۔ نہ کوئی غیر جانبدار تحقیق، نہ کوئی عدالتی عمل، محض بھارتی دعویٰ اور ہمارے وزیر اعظم کی سر تسلیمیں خم کر دینے والی سیاست۔ یہ FIR محض کاغذی کارروائی نہیں تھی، یہ ایک علامت تھی، اس بات کی علامت کہ پاکستان کی وزارت عظمیٰ میں بیٹھا شخص بھارت کی خوشنودی کے لیے اپنی ریاست کے مفادات، وقار اور اداروں کی عزت کو قربان کر رہا ہے۔ جب دشمن تمہیں نشانہ بنائے اور تم اپنے محافظوں کو ہی کٹہرے میں کھڑا کر دو تو اس سے بڑی غداری اور کیا ہو سکتی ہے۔ مارچ 2016 میں بھارتی بحریہ کا حاضر سروس افسر کلبھوشن یادو بلوچستان سے گرفتار ہوتا ہے۔ وہ پاکستان میں جاسوسی، تخریب کاری اور دہشت گردی کا اعتراف کرتا ہے۔ دنیا کی کوئی بھی ریاست ہوتی تو سفارتی سطح پر ایک کاتش فشاں بن جاتی، مگر پاکستان میں اس وقت وزیر اعظم کون تھا؟ نواز شریف۔ نہ صرف کلبھوشن کی گرفتاری پر نواز شریف نے مکمل خاموشی اختیار کی بلکہ بعد ازاں ان کی حکومت نے یہ معاملہ عالمی سطح پر مؤثر انداز میں پیش بھی کیا۔ دفتر خارجہ کو وہی نرم بیانیہ اپنانے پر مجبور کیا گیا جو شریف خاندان کی بھارت نواز پالیسی کا خاصہ ہے۔ سب سے تشویشناک لمحہ وہ تھا جب عالمی عدالت انصاف میں عدالت نے اپنے موقف کی بنیاد نواز شریف کے بیانات پر رکھی۔ نواز شریف نے ایک انٹرویو میں ایسا اشارہ دیا جیسے پاکستان میں عسکری گروہ بھارت میں کارروائیاں کرتے ہوں اور بھارت نے اسی بیان کو بنیاد بنا کر یہ کہا کہ دیکھیں پاکستان خود تسلیم کر رہا ہے۔ یہ محض ایک بیان نہ تھا، یہ ایک ملک کی اخلاقی پوزیشن کو برباد کرنے والا جملہ تھا۔ ریاست کا مقدمہ عالمی عدالت میں کمزور ہو گیا اور دنیا میں پاکستان کی ساکھ پر سوال اٹھا دیا گیا صرف ایک سیاستدان کے سوچے سمجھے جملے کی بنیاد پر۔ جب ایک وزیر اعظم بار بار ایسے بیانات دے جس سے دشمن کو فائدہ ہو اور وطن کو نقصان، تو یہ محض ناعاقبت اندیشی نہیں، یہ واضح سمت کی نشاندہی کرتا ہے۔ نواز شریف کے بھارتی کاروباری مفادات، دلی سے ذاتی مراسم اور بھارتی حکمرانوں کی ان کے ذاتی پروگراموں میں شرکت، یہ سب اتفاق نہیں ہو سکتے۔ کیا یہ محض اتفاق ہے کہ اجیت دول جیسا سیکیورٹی ہاک نواز شریف سے ملاقات کے لیے خفیہ دورہ کرتا ہے یا مودی صاحب بغیر سرکاری اجازت کے شادی کی تقریب میں شرکت کرتے ہیں؟ نہیں صاحب، یہ سب منصوبہ بندی ہے اور اس منصوبہ بندی کا مرکزی نقطہ پاکستان نہیں بلکہ بھارت ہے۔ اور اب بھی ایسے نازک وقت میں جب بھارت نے حملے کی دھمکی دی ہے، نواز شریف لندن میں خاموش کھڑا ہے اور اسلام آباد میں ان کی جماعت اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔